बगल में प्याज रख कर सोने से आप कभी बूढ़े नहीं होंगे। चाय को ठंडा करके पीना चाहिए। ज्यादा गर्म चाय पीने से कैंसर का मसला हो सकता है। अगर जिल्द पर किसी किस्म का निशान बन जाए तो इसके ऊपर रोज नींबू का छिलका रगड़ते रहे। जख्म का निशान दूर हो जाएगा या मिट जाएगा। सरसों का साग खाने से खून की कमी कभी नहीं होती और आंखों की नजर भी तेज रहती है। जो फूलों को ज्यादा सूंघता रहता है उसकी उम्र लंबी होती है। अगर मैदे को जिंदगी भर तंदुरुस्त रखना है तो खाने के बाद थोड़ा सा गुड़ खा लिया करो। शुगर के मरीज जिनके पाँव में जख्म हो जाते हों वो रोजाना फूल गोभी को कच्चा इस्तेमाल किया करें। इंशाअल्लाह जख्म ठीक हो जाएंगे। अगर दांत खट्टे हो जाते हैं तो बादाम खाएं, इससे दांतों का खट्टापन दूर हो जाएगा। अगर रुक रुक कर पेशाब आने का मसला हो तो कद्दू के बीज निकाल कर इन्हें पीस लें और शहद के हमरा खाएं। इससे रुक रुक कर पेशाब आने का मसला हल हो जाएगा। जिन खवातीन को लेकोरिया का मसला हो 15 दिन तक एक प्याली अंगूर के रस में एक शहद का चमचा मिलाकर पी ले, इंशाअल्लाह मर्ज दूर हो जाएगा। अगर आपको चोट लगी है और खून नहीं रुक रहा तो अरवी को नारियल के तेल में डुबोकर जख्म पर लगाएं, खून बंद हो जाएगा। नहाने के बाद तौलिया का इस्तेमाल न करें, इससे आपको बीमारी हो सकती है। नहाने के बाद तौलिया इस्तेमाल करने से आपको कैंसर का मसला हो सकता है। जो लोग कम पानी इस्तेमाल करते हैं ज्यादातर उनको पथरी का मसला हो जाता है, इसलिए आप पानी का इस्तेमाल जितना हो सके ज्यादा किया करें। जिन लोगों को दायमी कब्ज का मसला हो जाता हो हल्का ब्राउन रंग का गुड़ खा लिया करे। जिनको खांसी का मसला हो वो टॉफी जितना गुड़ खा लिया करें। अगर आप अपने दिल को तंदुरुस्त रखना चाहते हैं तो नमक और चिकनाई का इस्तेमाल कम से कम किया करें। अगर आप अपने गुर्दों को बेहतर रखना चाहते हैं तो सोने से पहले बाथरूम से फारिग हो लिया करें। अगर आप अपेंडिक्स से बचना चाहते हैं तो खानों में लीमू का इस्तेमाल किया करें। अगर आप अपने मैदे को बेहतर रखना चाहते हैं तो ठंडी चीजों से परहेज करें। अखरोट शाम के वक्त खाना सबसे बेहतरीन है। सुबह दोपहर और रात को खाना मुजरे सेहत है। जिन अफराद को जोड़ों के दर्द का मसला रहता हो वो सुहांजना की फलियां पका कर खाया करें। जिनके सर पर बाल न उग रहे हों धनिया के पत्ते लेकर सर पर रगड़ा करें। जो ज्यादा पानी पीता है उसकी सेहत अच्छी रहती है। आपके ख्यालात आपकी शख्सियत को जाहिर करते हैं। कम बोलना और मुकम्मल बोलना अक्लमंद होने की निशानी है। ज्यादा चहलकदमी इंसान को तंदुरुस्त बनाती है। हमेशा पहले सोचो और फिर बात करो। ज्यादा खाते रहने से सुस्ती रहती है। बात बात पर रो जाना नर्म दिल होने की निशानी है। लोगों की बातें आपकी शख्सियत को जाहिर नहीं करती। कम सोना और फिक्र में रहना आपके मेहनती होने की निशानी है। चावल पकाना पुराना चावल कम से कम 15 मिनट पहले भिगोएं ताकि चावल सही पक सके। चावल नाप कर पकाएं। 1 कप चावल में 2 कप पानी का अंदाजा रखें। जर्दा पकाना हो तो गर्म चावलों का पानी गिराते ही फौरन ठंडा पानी डालें। चावल पकाते वक्त 1 चमचा सिरका डाल दें तो चावल का रंग ठीक रहता है। मसाले वाले चावल पकाते वक्त प्याज न हो तो आप थोड़ी सी चीनी लाल सुर्ख करके पानी डालें और फिर मसाले डालकर चावल पकाएं। चावलों का रंग ब्राउन होगा और मिठास भी रहेगी। बासी चावल ताज़ा करने हो तो पानी का छींटा देकर हल्की आंच पर रखें। उबले हुए चावल हों तो पानी उबल कर इसमें 2 मिनट के लिए बासी चावल डालकर पानी फेंक दें। चावल हल्की आंच पर रखें। गले के दर्द के लिए नमकीन पानी के गरारे। नमक सिर्फ खाने के जायके को लजीज ही नहीं बनाता बल्कि इसके और भी बेशुमार फवाइद हैं, जिनमें से एक गले के दर्द में सुकून पहुंचाना भी है। अगर गला दर्द कर रहा हो तो नमकीन पानी के गरारे दर्द को दूर करने और गले को आराम पहुंचाने में मददगार होते हैं। ताहम जैसा कि कहा जाता है कि किसी भी मामले में एतदाल का दामन हाथ से नहीं जाने देना चाहिए, तो इसलिए नमकीन पानी के गरारों के इस्तेमाल में भी इसी उसूल को मलहूज़े खातिर रखना चाहिए। गरारे करने के लिए 1 चाय वाला चमचा आधे गिलास पानी में
حل کر کے استعمال کرنا چاہیے۔ یاد رہے کہ اس نمکین پانی کو پینا نہیں ہے بلکہ اس سے صرف غرارے کرنے ہیں۔ دکھتے گلے میں نمکین پانی کے غرارے کافی مؤثر ثابت ہوتے ہیں، لیکن علامات اگر برقرار رہیں تو کسی مستند ڈاکٹر سے رجوع کرنا چاہیے، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ گلے میں انفیکشن ہو۔ متلی اور قے میں ادرک کا استعمال۔ ادرک سینکڑوں سالوں سے اپنے طبی خواص کی بنا پر مختلف امراض کے علاج کے لیے ادویات میں استعمال کی جاتی ہے، جن میں معدے اور پیٹ کے مسائل بھی شامل ہیں۔ برسوں کے تجربے اور تحقیق سے پتہ چلتا ہے کہ ادرک کیمو تھراپی، دستوں کے بعد پیدا ہونے والی جسمانی کمزوری اور خواتین میں حمل کی وجہ سے ہونے والی کمزوری سمیت نظام ہاضمہ کو درست رکھنے میں مدد دینے میں بہت مؤثر ہے۔ گو ابھی تک یہ واضح نہیں ہو سکا کہ ادرک متلی اور قے کو روکنے میں کردار کیسے ادا کرتی ہے، تاہم خیال ہے کہ یہ آنتوں میں پائے جانے والے اس مادے کو مزید بڑھنے سے روکتی ہے، جو متلی اور قے کا باعث بنتا ہے۔ ادرک جسم کو فوری طور پر لحمیاتی خامرے تیار کرنے میں بھی مدد فراہم کرتی ہے، جو خوراک ہضم کرنے میں معاونت کرتے ہیں۔ آنکھوں کے نچلے پپوٹوں کی سوجن کے لیے ٹھنڈی چائے کا استعمال۔ چائے کا استعمال جسم کے لیے نہ صرف اندرونی بلکہ بیرونی طور پر بھی مفید سمجھا جاتا ہے، جیسے کہ آنکھوں کی سوجن وغیرہ کے لیے ٹی بیگز کو استعمال کرنا ایک آزمودہ ٹوٹکا ہے۔ ٹی بیگز میں موجود کیفین آنکھوں کے گرد موجود خون کی باریک وریدوں کو سکڑنے میں مدد دیتی ہے، جس کی وجہ سے جلد کی سوجن کم ہو جاتی ہے۔ کم درجہ حرارت بھی آنکھوں کے نیچے ہونے والی سوجن کو کم کرنے کے لیے مفید ہے، اس لیے اس مسئلے کے حل کے لیے گیلے ٹی بیگز کو تھوڑی دیر فریج میں رکھنے کے بعد آنکھوں پر رکھنے سے بہت فائدہ ہوتا ہے۔ تحقیق سے یہ بھی معلوم ہوا ہے کہ چائے میں موجود مادہ کیفین اگر کسی کریم کی شکل میں جلد پر لگایا جائے یا گیلے ٹی بیگز کو ہی جلد پر مسل لیا جائے تو جلد کو سورج کی منفی شعاؤں سے بچانے اور جلد کو کینسر کی روک تھام میں معاون ثابت ہوتا ہے۔ قبض کے لیے آلو بخارے کا استعمال۔ آلو بخارا خاص طور پر خشک آلو بخارا قبض میں بہت فائدہ مند ہے۔ یہ صدیوں سے اس مرض کے علاج کے طور پر استعمال ہوتا چلا آ رہا ہے۔ اس کے علاوہ مریض کو اپنی غذا میں ریشے دار خوراک اور وافر مائع پانی، جوس وغیرہ کا استعمال کرنا چاہیے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ آلو بخارا قدرتی طور پر ریشے سے بھرپور غذا ہے۔ ایک آلو بخارے میں قریباً 3 گرام ریشہ اور صرف 100 حرارے ہوتے ہیں۔ اس لحاظ سے آلو بخارا روزمرہ خوراک میں ریشے کے حصول کا ایک آسان ذریعہ ہے۔ جلدی امراض میں جو کے دلیے سے غسل۔ یہ بات سننے میں تو نہایت عجیب سی محسوس ہوتی ہے کہ جو کے دلیے، جو کھانے کی ایک بہت مفید چیز ہے، اس سے نہایا جائے، لیکن یہ ایک حقیقت ہے کہ یہ ٹوٹکا خارش یا چنبل اور خشک جلد جیسے امراض میں برسوں سے مستعمل ہے۔ آج کے جدید دور میں بھی کئی طبی ادارے جلدی امراض میں جو کے دلیے سے غسل کرنے کو مفید قرار دیتے ہیں۔ خیال رہے کہ جو کے دلیے سے نہانے کا ہرگز یہ مطلب نہیں کہ آپ دلیا پکا کر اس سے غسل کریں۔ اس کا طریقہ یہ ہے کہ جو کے خشک دلیے کو نہانے کے گرم پانی میں بھگو دیا جائے اور پھر اس پانی سے غسل کیا جائے۔ اس سے جلد پر ہلکی سی چکناہٹ والی نمی کی تہ جم جاتی ہے، جو جلد کی خشکی کو دور کرتی اور جلدی امراض کے لیے قدرتی دوا کا کام کرتی ہے۔ خیال رہے کہ پانی بہت گرم نہیں بلکہ نیم گرم ہونا چاہیے، اور نہانے کے بعد جسم کو تولیے سے رگڑنا نہیں ہے، صرف خشک کرنا ہے۔